हेलो गाइस, हमने एक नॉवल स्टार्ट किया था शटर मी, जो कि लिखा है तेरे माफी ने। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसका चैप्टर 3। तो चलिए शुरू करते हैं। दरवाज़ा एक तारीख खला की तरफ खुलता है। कोई रंग नहीं, कोई रोशनी नहीं, कोई उम्मीद नहीं, बस एक खौफनाक दुनिया जो दूसरी तरफ मुंतजर है। ना कोई अल्फाज, ना कोई डायरेक्शन, बस एक खुला दरवाज़ा जो हर बार एक ही मतलब रखता है। मेरा सेलमेट उलझन में है। ये क्या हो रहा है? वो मुझसे और खुली आज़ादी के धोखे से देखता है। क्या वो हमें जाने दे रहे हैं? वो हमें कभी जाने नहीं देंगे। ये नहाने का वक्त है। नहाने का? इसकी आवाज़ से जज्बात ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन तजस्सुस बाकी है। हमारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है, मैं इसे बताती हूँ। हमें जल्दी करनी होगी। रुको, क्या? वो मेरा बाजू पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन मैं पीछे हट जाती हूँ। लेकिन यहाँ रोशनी नहीं है, हम देख भी नहीं सकते कि कहाँ जा रहे हैं। जल्दी करो। मैं फर्श पर नज़रें जमाती हूँ। मेरी कमीज़ का किनारा पकड़ लो। ये तुम क्या कह रही हो? दूर कहीं एक अलार्म बजने लगता है। एक बिनबिनाहट करीब आती जा रही है। चंद लम्हों में पूरी कोठरी इस वार्निंग की शिद्दत से लरजने लगती है और दरवाज़ा आहिस्ता आहिस्ता बंद होने लगता है। मैं इसकी कमीज़ को पकड़ती हूँ और इसे अपने साथ अंधेरे में खींच लेती हूँ। कुछ मत कहो। मगर कुछ नहीं, मैं सरगोशी में धाड़ती हूँ। मैं इसकी कमीज़ को सख्ती से पकड़कर इसे अपने पीछे चलने पर मजबूर करती हूँ। जैसे जैसे मैं ज़हनी अमराज के इस कैद खाने की भूल भुलैयों में रास्ता तलाश करती हूँ। ये एक घर है, एक मरकज़ है, परेशान हाल नौजवानों के लिए, टूटी फूटी फैमिलीज़ के यतीम बच्चों के लिए, ज़हनी तौर पर बेचैन लोगों के लिए एक महफूज पनाहगाह। ये एक जेल है। हमें खाने के लिए कुछ नहीं दिया जाता और हमारी नज़रें एक दूसरे से कभी नहीं मिलती, सिवाय इन मुख्तसर रोशनी के झमाकों के जो खिड़कियों की दरारों से कभी कभार अंदर यहाँ रातें चीखों, सिसकियों, अज़ियतनाक रोने और हड्डियों के टूटने की आवाज़ों से भरी होती हैं। ये ज़ख्म ज़बरदस्ती के हैं या खुद की लगाई हुई तकलीफ़, मैं कभी नहीं जान पाई। मैंने पहले 3 महीने अपनी ही बदबू में गुजारे। किसी ने मुझे ये नहीं बताया कि गौसल खाने कहाँ हैं या नहाने का निज़ाम कैसे काम करता है। यहाँ कोई भी तुमसे बात नहीं करता जब तक कि कोई बुरी खबर ना सुनानी हो। कोई तुम्हें छूता तक नहीं। लड़के और लड़कियाँ कभी एक दूसरे को नहीं देखते। कल नहीं मगर परसों, ये महज इत्तेफाक नहीं हो सकता। मेरी आंखें मस्नूई रात की तारीकी में दोबारा देखने की काबिल होने लगती हैं। मेरी उंगलियां खुरदुरी दीवारों पर रास्ता टिटोलती हैं और मेरा सेलमेट एक लफ्ज़ भी नहीं बोलता। मुझे इस पर फख्र सा महसूस होता है। वो मुझसे तकरीबन 1 फीट लंबा है। इसका जिस्म सख्त और मजबूत है, जैसे किसी ऐसे शख्स का हो जो मेरी उम्र का हो। दुनिया ने इसे अभी तक नहीं तोड़ा। जहालत में कितनी आज़ादी है। क्या? मैं इसकी कमीज़ को और ज़ोर से खींचती हूँ ताकि वो कुछ ना बोले। हम अभी राहदारियों से बाहर नहीं निकले। मुझे इसकी हिफाजत करने की अजीब सी ख्वाहिश महसूस होती है, इस शख्स की जो 2 उंगलियों से मुझे तोड़ सकता है। इसे एहसास भी नहीं कि इसकी लाइल्मी इसे कितना कमज़ोर बना देती है। इसे नहीं मालूम कि वो उससे बगैर किसी वजह के मार सकते हैं। मैंने फैसला कर लिया है कि मैं इससे खौफजदा नहीं होंगी। मैंने सोचा है कि इसके अमल नादानी के ज़्यादा हैं, ख़तरनाक होने के कम। वो इतना जाना पहचाना क्यों लगता है? इतना मानूस, इतना जाना पहचाना। मैंने कभी एक ऐसे लड़के को जाना था जिसकी आंखें बिल्कुल ऐसी ही नीली थीं और मेरी यादें मुझे इससे नफरत करने नहीं देती। शायद मुझे एक दोस्त चाहिए। 6 कदम बाकी हैं। जहाँ दीवार खुरदुरी से चिकनी हो जाएगी वहाँ से हमें दाएं मुड़ना है। 2 कदम खाली जगह, फिर एक लकड़ी का दरवाज़ा जिसका हैंडल टूटा हुआ है और जिसमें कांटे चुभे हुए हैं। 3 दिल की धड़कनें, ये यकीनी बनाने के लिए कि हम तन्हा हैं। 1 कदम आगे, दरवाज़ा अंदर धकेलना है। एक हल्की चिड़चिड़ाहट और दरार वसी होकर वही अंधेरा जाहिर करती है जिसका मैं तस्वुर कर सकती हूँ। यहाँ से मैं सरगोशी करती हूँ। मैं इसे शावर्स की कतार की तरफ खींचती हूँ और फर्श पर झुककर नाले में फंसे साबुन के बच्चे कुचे टुकड़े तलाश करती हूँ। 2 टुकड़े मिलते हैं, एक दूसरे से 2 गुना बड़ा। हाथ खोलो। मैं अंधेरे से मुखातिब होती हूँ। ये चिपचिपा है मगर इसे मत गिराना। साबुन ज़्यादा नहीं होता और आज हमारी किस्मत अच्छी है। चंद लम्हे खामोशी छाई रहती है और मुझे फिक्र होने लगती है। तुम अभी भी यही हो? मुझे ख्याल आता है कि शायद ये एक जाल था, शायद ये मंसूबा था। शायद इसे भेजा ही इसलिए किया हो कि वो मुझे अंधेरे में इस छोटे से कमरे में मार दे। मुझे कभी मालूम नहीं था कि वो इस पनाहगाह में मेरे साथ क्या करेंगे। कभी पता नहीं था कि कैद कर देना ही काफ़ी समझेंगे या कत्ल भी एक मुमकिन हल हो सकता है। लेकिन हमेशा लगता था कि वो मुझे मार सकते हैं। यह हमेशा एक माकूल इम्कान महसूस हुआ और मैं कह भी नहीं सकती कि शायद मैं इसके काबिल न थी। लेकिन मैं हाँ किसी ऐसी चीज़ के लिए हूँ जो मैंने जानबूझकर नहीं की थी और किसी को परवाह नहीं कि वो महज एक हादसा था। मेरे वालिदैन ने कभी मेरी मदद करने की कोशिश नहीं की। मुझे कहीं भी पानी बहने की आवाज़ नहीं आती और मेरा दिल एक लम्हे के लिए रुक सा जाता है।
یہ کمرہ شاذ و نادر ہی بھرا ہوتا ہے، لیکن یہاں کم از کم 1 یا 2 لوگ تو ہمیشہ ہوتے ہیں۔ مجھے اندازہ ہو چکا ہے کہ اس پناہ گاہ کے زیادہ تر لوگ یا تو واقعی پاگل ہیں اور انہیں شاورز کا راستہ ہی نہیں ملتا، یا پھر انہیں پرواہ ہی نہیں۔ میں سختی سے تھوک نکلتی ہوں۔ تمہارا کیا نام ہے؟ اس کی آواز اچانک ہوا میں چیرتی ہے اور میری سوچ کا سلسلہ توڑ دیتی ہے۔ میں محسوس کر سکتی ہوں کہ وہ پہلے سے کہیں زیادہ قریب سانس لے رہا ہے۔ میرا دل بری طرح دھڑک رہا ہے اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں، مگر میں اسے روک بھی نہیں پا رہی۔ تم مجھے اپنا نام کیوں نہیں بتاتی؟ کیا تمہارا ہاتھ کھلا ہے؟ میرا منہ خشک ہو چکا ہے، میری آواز بھاری ہے۔ وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھتا ہے اور میں تقریباً سانس لینے سے ڈرنے لگتی ہوں۔ اس کی انگلیاں اس کپڑے کو چھوتی ہیں جو میرے جسم پر تنہا واحد لباس کے طور پر ہے، اور میں آخرکار سانس خارج کر پاتی ہوں۔ جب تک وہ میری جلد کو نہیں چھوتا، جب تک وہ میری جلد کو نہیں چھوتا، جب تک وہ میری جلد کو نہیں چھوتا۔ یہی شاید راز ہے۔ میری پتلی ٹی شرٹ اس عمارت کے سخت پانی میں اتنی بار دھل چکی ہے کہ اب یہ میرے جسم پر بورے کے ٹکڑے جیسی محسوس ہوتی ہے۔ میں صابن کا بڑا ٹکڑا اس کے ہاتھ میں گرا دیتی ہوں اور آہستہ آہستہ پیچھے ہٹ جاتی ہوں۔ میں تمہارے لیے شاور کھول رہی ہوں، میں سرگوشی میں کہتی ہوں، اپنی آواز بلند کرنے سے اس لیے گریز کرتی ہوں کہ کوئی اور سن نہ لے۔ میں اپنے کپڑوں کا کیا کروں؟ وہ ابھی بھی مجھ سے زیادہ قریب کھڑا ہے۔ میں اندھیرے میں 1000 بار پلکیں جھپکاتی ہوں۔ تمہیں انہیں اتارنا ہوگا۔ وہ ایک ایسا کہکہ لگاتا ہے جو زیادہ تر سانس کی صورت میں نکلتا ہے، جس سے وہ لطف اندوز ہو رہا ہو۔ نہیں، میرا مطلب ہے انہیں کہاں رکھوں جب میں نہا رہا ہوں؟ بس کوشش کرو کہ وہ بھیگ نہ جائے۔ وہ ایک لمبی سانس لیتا ہے۔ ہمارے پاس کتنا وقت ہے؟ 2 منٹ۔ خدا کی قسم، تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ میں اسی لمحے اس کا شاور چلاتی ہوں جب اپنا شاور کھولتی ہوں، اور اس کی شکایات پانی کی بکھرتی کمزور دھاروں میں دب جاتی ہیں۔ میری حرکت مشینی ہے۔ میں یہ اتنی بار کر چکی ہوں کہ میرے ہاتھ خود بخود زیادہ مؤثر طریقے سے خود کو صاف کرنے کے عادی ہو چکے ہیں۔ یہاں کوئی تولیہ نہیں ہوتے، اس لیے اصل چال یہ ہے کہ جسم کے کسی بھی حصے کو زیادہ پانی میں نہ بھگونے دیا جائے۔ اگر پانی زیادہ جذب ہو گیا تو تم کبھی صحیح سے خشک نہیں ہو سکو گے اور اگلا ہفتہ نمونیا سے تقریباً مرنے میں گزارو گے۔ میں جانتی ہوں۔ ٹھیک 90 سیکنڈ میں اپنے بال نچوڑ چکی ہوں اور اپنے پرانے بوسیدہ کپڑوں میں واپس گھس رہی ہوں۔ میرے ٹینس شوز ہی واحد چیز ہے جو ابھی تک اچھی حالت میں ہے۔ یہاں زیادہ چلنے پھرنے کا موقع نہیں ملتا۔ سیلمیٹ بھی تقریباً فوراً ہی میری نقل کرتا ہے۔ مجھے خوشی ہوتی ہے کہ وہ جلدی سیکھتا ہے۔ میری شرٹ کا کنارہ پکڑو، میں اسے ہدایت دیتی ہوں۔ ہمیں جلدی کرنی ہوگی۔ اس کی انگلیاں ایک لمحے کے لیے میرے کمر کے نچلے حصے کو چھوتی ہیں اور مجھے اپنے ہونٹ سختی سے دبانے پڑتے ہیں تاکہ وہ شدت میرے چہرے پر نہ آ جائے۔ میں تقریباً وہیں رک جاتی ہوں۔ کوئی بھی میرے جسم کے قریب ہاتھ نہیں رکھتا۔ میں جلدی سے آگے بڑھتی ہوں تاکہ اس کے ہاتھ پیچھے ہٹ جائیں۔ وہ لڑکھڑاتے ہوئے مجھے پکڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب ہم آخرکار اس جان لیوا چھوٹی سی جگہ میں واپس پہنچ جاتے ہیں، سیلمیٹ میری طرف دیکھنا بند نہیں کرتا۔ میں دیوار کے ساتھ سمٹ کر بیٹھ جاتی ہوں۔ ابھی بھی وہی ہے جس نے میری جگہ لے لی ہے، میرا بستر، میرا کمبل، میرا تکیہ۔ میں اس کی ناسمجھی کو معاف کر دیتی ہوں، مگر شاید دوستی کے لیے ابھی بہت جلدی کر دی، شاید میں نے مدد کرنے میں جلدی کر دی، شاید وہ واقعی صرف مجھے اذیت دینے کے لیے یہاں ہے۔ مگر اگر میں گرم نہ رہی تو بیمار ہو جاؤں گی۔ میرے بال بہت زیادہ بھیگے ہوئے ہیں اور کمبل جس میں عام طور پر انہیں لپیٹتی ہوں ابھی بھی اس کی طرف پڑی ہے۔ شاید میں اب بھی اس سے ڈرتی ہوں۔ میں تیزی سے سانس لیتی ہوں، جلدی سے نظر اٹھاتی ہوں اور دھندلی روشنی میں دیکھتی ہوں۔ سیلمیٹ نے 2 کمبل میرے کندھوں پر ڈال دیے ہیں، ایک میرے، ایک اس کے۔ معاف کرنا، میں اتنا برا انسان ہوں۔ وہ دیوار سے مخاطب ہو کر سرگوشی کرتا ہے۔ وہ مجھے چھوتا نہیں اور میں خوش بھی ہوں اور نہیں بھی۔ کاش وہ چھوتا۔ نہیں، اسے نہیں چھونا چاہیے، کسی کو بھی نہیں۔ میں ایڈم ہوں، وہ آہستگی سے کہتا ہے۔ وہ آہستہ آہستہ پیچھے ہٹتا ہے یہاں تک کہ پورے کمرے میں فاصلہ پیدا ہو جاتا ہے۔ ایک ہاتھ سے میرا بستر واپس میری طرف کھسکاتا ہے۔ ایڈم، کتنا اچھا نام ہے۔ سیلمیٹ کا ایک اچھا نام ہے۔ یہ ہمیشہ سے میرا پسندیدہ نام رہا ہے، مگر یاد نہیں کیوں۔ میں وقت ضائع کیے بغیر اپنی سخت گدی پر چڑھ جاتی ہوں جس کے اندر چبھے لوہے میرے جسم کو چھیدنے کی دھمکی دے رہے ہیں، مگر میں اتنی تھکی ہوئی ہوں کہ انہیں محسوس کرنے کی بھی ہمت نہیں۔ میں 24 گھنٹے سے نہیں سوئی۔ ایڈم ایک اچھا نام ہے۔ یہی آخری سوچ ہے جو میرے دماغ میں آتی ہے اس سے پہلے کہ تھکن میرے جسم کو بے بس کر دے۔